बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी के ज़माने में शहर में चोरियां ज़्यादा होने लगीं, तो चोरों को पकड़ने के लिए सुल्तान ने जो तदबीर की, शाही लिबास उतार कर चोरों का सा फटा पुराना लिबास पहन लिया और शहर में गश्त करने लगे। एक जगह देखा कि बहुत सारे चोर इकट्ठे बैठे हैं। बादशाह भी वहां जाकर बैठ गया। चोरों ने पूछा कि तुम कौन हो? बादशाह ने कहा, मैं भी तुम ही जैसा एक आदमी हूँ। चोरों ने समझा ये भी कोई चोर है जो आधी रात के बाद चोरी की नीयत से निकला है। चुनाचा उन्होंने इत्मीनान का सांस लिया और सुल्तान महमूद गजनवी ने उनसे कहा, इतनी रात गए तुम किस इरादे से फिर रहे हो? वो कहने लगे, उसी इरादे से जिस इरादे से तुम फिर रहे हो, यानी चोरी की नीयत से। सुल्तान ने कहा, अगर चोरी ही करनी है तो फिर किसी ऐसी जगह करो जहां से इस कदर दौलत हाथ लग जाए जो सारी उम्र के लिए हमें काफ़ी हो और फिर कभी चोरी करने की ज़रूरत ही पेश ना आए। मेरा मशवरा है कि शाही महल लूटते हैं जहां से हमें बहुत बड़ा ख़जाना हाथ लग सकता है। चोरों ने सुना तो बहुत खुश हुए और सुल्तान की जुर्रतमंदाना गुफ्तगू पर अश अश कर उठे और कहा, वाह भाई वाह, तुम तो बड़े बहादुर और जुर्रतमंद हो, क्योंकि शाही महल में चोरी करना बड़ी हिम्मत और हौसले का काम है और तुम इस बात को करने में ज़रा भी नहीं घबराए। हम तुम्हें आज से अपना सरदार मानते हैं। तुम जो हुक्म दोगे हम उसकी अताअत करेंगे, लेकिन जो काम तुमने शाही महल वाला बताया है वो बड़ा मुश्किल है। सुल्तान महमूद गजनवी ने कहा कि मेरे होते हुए हमें ज़रा भी घबराने की ज़रूरत नहीं। मेरी मौजूदगी में तुम हर मुश्किल को आसान समझो और बिल्कुल ना घबराओ। अब तैयारी करो, क्योंकि शाही ख़जाने पर आज ही हाथ साफ किया जाएगा। इस मकसद के लिए पहले हम एक मंसूबा बना लेते हैं ताकि आसानी रहे। हम में से हर एक अपना कमाल बयान करे कि वो किस खुसूसी खूबी का मालिक है। उन सब ने बारी बारी अपना कमाल बताना शुरू किया। एक चोर ने कहा, मैं ये कमाल रखता हूँ कि जिस जगह पर ख़जाना रखा गया हो मुझे उस जगह की मट्टी से ख़जाने की खुशबू आ जाती है। दूसरा चोर कहने लगा, मुझे ये कमाल हासिल है कि अगर सख्त अंधेरी रात में भी किसी को एक मर्तबा देख लूं तो फिर उसकी शक्ल कभी नहीं भूलता और दिन की रोशनी में बग़ैर किसी मुश्किल के उसे शनाख्त कर लेता हूँ। तीसरे चोर ने कहा, मैं ये खुसूसी कमाल रखता हूँ कि मुझे कुत्ते की ज़बान समझ आती है। चौथा चोर बोला, मुझे ये कमाल हासिल है कि चाहे महल की दीवार कितनी ही ऊंची हो, अगर मैं कमंद फेंकूं तो वो फौरन दीवार के ऊपर जाकर फिट हो जाती है, जिसके बायस हम आसानी के साथ महल के अंदर पहुंच सकते हैं। जब चारों ने अपना कमाल बयान कर दिया तो सुल्तान महमूद गजनवी से कहने लगे, ए हमारे सरदार, अब तुम अपना कमाल बताओ। सुल्तान महमूद गजनवी ने कहा, मुझ में ये खूबी है कि अगर मुजरिम गिरफ्तार हो और उनको मौत की सज़ा का हुक्म हो, फिर जल्लाद उनकी गर्दनें उतारने के लिए तख्तादार पर भी ले आए, तो ऐन उस मौके पर अगर मैं अपनी दाढ़ी हिला दूं तो मुजरिम उसी वक्त कैद से छूट जाते हैं और उनकी जान बख्शी हो जाती है। सब चोर ये सुनकर बड़े हैरान हुए और कहा, इस कमाल के होते हुए तो हमें ज़रा भी डर महसूस नहीं करना चाहिए। इसके बाद वो सब शाही महल की तरफ चोरी के इरादे से चल पड़े। अभी थोड़ी ही दूर गए थे कि रास्ते में एक कुत्ता उनकी तरफ देखकर भौंका। जो चोर कुत्ते की ज़बान समझता था, सब चोर उससे पूछने लगे कि बताओ ये कुत्ता क्या कह रहा है। उसने बताया कि साथियों, कुत्ते ने जो कुछ कहा है उसे सुनकर तो मैं भी बड़ा हैरान हो रहा हूँ। अगर तुम सुनोगे तुम्हें यकीन ही ना आएगा। चोरों को तजस्सुस हुआ, कहने लगे, बताओ तो सही क्या कह रहा है। वो बोला, कह रहा है कि इनमें से एक बादशाह है। ये सुनकर सब हंसने लगे और बोले, ये कैसे हो सकता है कि हम में एक बादशाह है। वो चोर कहने लगा, चाहे तुम इस बात पर हंसो, लेकिन कुत्ता यही कह रहा है। इन सब चोरों ने अपने दिल को तसल्ली देने और बात को अपने मतलब के मुताबिक समझते हुए कहा, हो सकता है कि कुत्ते के कहने का मतलब ये हो, ये पांचों शाही खजाना लूटने जा रहे हैं, पांचों बादशाह होंगे।
یہی باتیں کرتے ہوئے پانچوں شاہی محل پہنچ گئے۔ اب کمن ڈالنے والے چور نے اپنا کمال دکھایا۔ اس چور نے ایک ہی بار جو کمن پھینکی تو وہ محل کی دیوار کے اوپر جا لگی۔ اس کے بعد سب باری باری دیوار پار کر گئے۔ اب خزانہ سونگھنے والے چور کی باری تھی، چنانچہ اس نے اپنے خصوصی کمال سے کام لے کر جس قدر شاہی خزانہ چھپایا ہوا تھا وہ سب بتا دیا، اور ان سب نے مل کر وہاں سے خزانہ نکال لیا، اور جس راستے سے آئے تھے اسی راستے سے خزانہ لے کر باہر نکل آئے۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی اور رات کا اندھیرا باقی تھا۔ وہ فوراً شہر سے باہر نکلے اور جنگل میں بیٹھ کر خزانہ تقسیم کرنے کا پروگرام بنایا۔ سلطان محمود غزنوی نے کہا، میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم اس وقت خزانے کو آپس میں تقسیم نہیں کرتے، کیونکہ اگر ہم خزانہ تقسیم کر کے اپنا اپنا حصہ اپنے گھر لے گئے، اور چونکہ یہ چوری بادشاہ کے محل میں ہوئی ہے، اس لیے جب بادشاہ کو چوری کے بارے میں علم ہوگا تو وہ پورے شہر میں اس طرح کا انتظام کرے گا کہ ہر ممکن طریقے سے چور کو پکڑا جا سکے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ گھر گھر تلاشی کے لیے اپنے سپاہیوں کی ڈیوٹی لگا دے تاکہ جس گھر سے خزانہ برآمد ہو چوروں کا پتہ چل جائے۔ اگر ہم خزانے کا حصہ اپنے گھر میں لے گئے تو ہم فوراً پکڑے جائیں گے، اس لیے کچھ دنوں کے لیے خزانے کی تقسیم کے کام کو ملتوی کر دیتے ہیں اور اس جنگل میں زمین کھود کر خزانہ یہاں پر دفن کر دیتے ہیں۔ بادشاہ کے کارندے جب خزانے کی تلاش میں ہر ممکن حربہ استعمال کرنے کے بعد مایوس ہو جائیں گے تو پھر ہم کسی کے ساتھ یہاں آ کر خزانہ نکال لیں گے اور آپس میں تقسیم کر لیں گے۔ سلطان کی تجویز کو سب نے قبول کیا اور کہنے لگے، یہ بات ٹھیک ہے، ہم سردار کے حکم کو دل و جان سے تسلیم کرتے ہیں۔ اس بات پر جب سب میں اتفاق رائے ہو گیا تو سب نے زمین کھود کر خزانہ دفن کر دیا اور اپنے اپنے گھروں کی طرف جانے لگے۔ سلطان محمود غزنوی نے ان سے کہا کہ میں تم لوگوں میں نیا شامل ہوا ہوں اور میں تمہارے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا کہ تم لوگ کون ہو اور کس جگہ پر رہتے ہو۔ چونکہ تم نے مجھے اپنا سردار تسلیم کیا ہوا ہے، اس لیے تم سب مجھے اپنے گھروں کے پتے دو تاکہ مجھے پتہ چلے کہ تم کہاں رہتے ہو۔ چنانچہ چاروں چوروں نے اپنے گھر کے پتے سلطان کو بتا دیے۔ اس کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کی طرف چل دیے اور سلطان محمود غزنوی واپس محل میں آ گئے۔ صبح اچانک شور اٹھا کہ شاہی خزانہ لوٹ لیا گیا ہے۔ فوری طور پر سپاہی چوروں کی تلاش میں بھاگے۔ سلطان نے سپاہی کے سربراہ کو چاروں چوروں کے نام اور پتہ بتائے اور انہیں گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ سپاہی فوراً چاروں کو پکڑ لائے۔ وہ چاروں چور حیران تھے کہ آخر انہیں ہمارا پتہ کہاں سے ملا اور کون ہے جس نے ہماری مخبری کی۔ اس کے ساتھ ہی انہیں یہ خیال بھی آیا کہ ہم چاروں کو تو پکڑ لیا گیا ہے لیکن ہمارے سردار کو نہیں پکڑا گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اسی سوچ و بچار کے عالم میں ان چاروں کو عدالت میں پیش کر دیا گیا اور قاضی نے شاہی خزانے کی چوری کے جرم میں ان کو موت کی سزا کا حکم سنا دیا۔ یہ حکم سن کر ان کے اوسان خطا ہو گئے اور آپس میں کہنے لگے، ہمارا سردار ہوتا تو ایسے وقت میں اپنا کمال دکھاتا، لیکن افسوس ہمارا سردار نہیں پکڑا گیا، اب تو وہ خود ہی اکیلا خزانوں پر قبضہ جما لے گا۔ جب ان چاروں کو تختہ دار پر لے جایا جانے لگا تو حکم ملا کہ چاروں کو سلطان کے سامنے لایا جائے، اگر وہ کوئی آخری خواہش کرنا چاہیں تو مرنے سے پہلے پوری کی جا سکے۔ جب چور سلطان کے سامنے پیش کیے گئے تو سلطان محمود پورے شاہی لباس میں تھے، چاروں نظریں جھکائے کھڑے تھے۔ اچانک اس چور کی نظر سلطان پر پڑی جو اندھیری رات میں بھی ایک بار دیکھی ہوئی شکل کبھی نہیں بھولتا تھا اور دن میں شناخت کرنا کوئی مشکل نہ تھا۔ اس نے پہچان لیا کہ تخت پر جو شخص جلوہ افروز ہے وہی رات کے وقت ہمارا ساتھی تھا۔ اس نے آہستہ سے اپنے ساتھی چور کے کان میں کہا کہ اے دوست، رات کو کتے کی کہی ہوئی بات اب سمجھ آئی ہے۔ کتا ٹھیک ہی کہہ رہا تھا کہ ان پانچوں میں ایک بادشاہ ہے، یہ جو تخت پر بیٹھا ہے رات کو یہی ہمارا پانچواں ساتھی تھا۔
दूसरा चोर उसकी बात सुनकर कहने लगा, अरे अहमक, क्या बकवास करते हो? रात को तुमने एक कुत्ते की बात पर यकीन करके चोर को बादशाह बना दिया, अब तुम बादशाह को चोर कह रहे हो? लगता है तुम्हारी अकल मारी गई है, तुम अपने होश में नहीं हो। सुल्तान महमूद गजनवी उनकी आपस में खुसर फुसर सुन रहा था। वो बोला, तुम लोगों ने क्या खुसर फुसर लगा रखी है? जिसने बादशाह को पहचान लिया था वो फौरन चंद कदम आगे बढ़ा और अपने हाथ बांधकर कहने लगा, ए हमारे सरदार, हम सब ने तो अपना अपना कमाल दिखा दिया, अब तुम अपनी दाढ़ी कब हिलाओगे? उस वक्त हिलाओगे जब हम मौत के मुंह में चले जाएंगे। सुल्तान महमूद गजनवी उस चोर की बात सुनकर हंस पड़े और कहा, वाह भाई वाह, तुमने मुझे पहचान लिया और अपना कमाल दिखा दिया। अब मैं अपना कमाल दिखाता हूँ और अपनी दाढ़ी को हिलाता हूँ। जाओ, तुम सब आज़ाद हो। चोरों ने अपनी रिहाई का हुक्म सुना तो बड़े मुतासिर हुए और उसके कदमों में गिरकर माफ़ी मांगी और आइंदा चोरी से तौबा की और हमेशा के लिए नेकी का रास्ता इख्तियार करने का सच्चा वादा करके शाही दरबार से रुखसत हो गए। वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़रूर लाइक करिएगा और ऐसी मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल उर्दू कहानी घर को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।